तमाम अहल सुन्नत व जमात के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। खालिक कुद्दूस जल्ला वाला ने हमें बड़ी इज़्ज़त से नवाजा है। आज तमाम के तमाम शिया ज़ाकिरीन जो हैं मैदान छोड़कर भाग गए हैं और सारे के सारे उनके वकील जो हैं अपने ख़यालात का इज़हार कर रहे हैं कि कोई भी शिया ज़ाकिर जो है वो यहाँ मुनाजरे के लिए नहीं है, सब के सब भाग गए हैं। ये खालिक कुद्दूस जल्ला वाला का हम पे करम और फजल है कि रब ताला ने हमें इज़्ज़त से नवाजा है। अहले सुन्नत व जमात हर स्टेज पर कामयाब रहे हैं, हर स्टेज पर कामयाब रहे हैं, क्योंकि हक़ की सदाएं बुलंद करते हैं। जो झूठे होते हैं वो मैदान छोड़कर भाग जाते हैं। अब किसी ज़ाकिर को ये जुर्रत नहीं है कि वो डॉक्टर जलाली साहब के शागिर्दों के मुकाबले में आएँ या ख़ुद डॉक्टर जलाली साहब का आकर मुकाबला करें। आप उनकी तमाम इस वीडियो के अंदर बातों को समाअत करें कि वो शिया ज़ाकिर जो हैं उनके बारे में शिया वकला जो हैं वो क्या कह रहे हैं और ख़ूब उनकी छतरौल कर रहे हैं। अचानक से ये इसमें जुडिशल जो रिमांड की डेट थी वो 18 पड़ी थी, लेकिन जैसे कि आपको मालूम है जब जुडिशल बंदा हो जाता है उसके दौरान किसी टाइम भी बेल फाइल कर सकते हैं। इस तरह जलाली ने बेल फाइल की, कल आज लगी हुई थी, तो अब मैडम जो है वो सुनने से भी मैडम ने इनकार कर दिया, थोड़ा प्रेशर है उनकी उन पर, तो उन्होंने रेफरेंस बना के सेशन भेज दिया। सिर्फ जो है ना आप बता दीजिए लोगों को कि इस वक्त क्या प्रोसीजर और आज के दिन यानी 18 लोगों के जहन में थी, अचानक जो यहाँ पे आना पड़ा तो वो रीजन क्या थी? क्योंकि 4 अगस्त को पेशी थी जिसमें बड़ी नारेबाजी हुई और उसके बाद FIR भी हो गई दोनों फरीकों पर। 18 अगस्त जो है वो इसके लिए की गई, लेकिन बेल एप्लीकेशन जब उसका नोटिस आया तो अब सुबह बारिश में डूबते हुए बल्कि नकवी साहब की गली में कुछ 6 फुट पानी था। तो हम यहाँ आगे 2-3 दफा पेशी हुई और जय साहब पहले चैम्बर में मिले हैं। फिर अच्छा, आज किताबों की जरूरत तो नहीं थी, वो यानी जो किताबों की जरूरत जो हमारे रुमाल आए थे वो बड़ा की जरूरत कुछ दिन भी नहीं थी। हाँ। ना जलाली को यहाँ लाया गया ना नहीं, कुछ उलमा हमारे किताबें लेके आए थे ना कि लोग अपना मुहर्रम सीधा करना चाह रहे थे, यहाँ पे किताबें लाके शो करके अवाम हमारी बेवकूफ बन जाती है इसमें। तो बस 1 तारीख में उन्होंने आना था ताकि आगे मुहर्रम है वो खराब ना हो, क्योंकि अवाम को शऊर आ चुका था हमारे मुक़द्दस काज़मी की। इस मामले को पर्सनल मतलब एडवर्टाइजमेंट बनाने के लिए कुछ लोग जो हैं वो इसको इस्तेमाल कर रहे हैं और जनाब सैयद कौनैन मखदूमा दारैन मादर हसनैन के मतलब नाम को इस्तेमाल किया जा रहा है। आए और अपनी वीडियोस बनवा कर चले गए और जबकि ज़रूरत जिस अमर की थी वो अब भी नहीं किया जा रहा। तो काफी परेशान है उनके अमल से। तारीख तो तारीख आज भी है, तारीख कल भी है और सबको पैगाम पहुंचा दिया था जी। बेल स्टेज पे रिमांड स्टेज पे। अच्छा, वहाँ पे वो कह रहे हैं जो फैसलाबाद जिन बच्चों ने उनको वो उलमा मौलाना उलमा अहले सुन्नत ने बुलाया था कि आप आके वहाँ पे जो ना वो दलाइल दें, तो वहाँ पे क्यों नहीं, यानी वहाँ पे भी तो ये किताबें ले जाके जाया जा सकता था ना। अब देखिए ये कह रहे हैं कि डीसी ने इजाजत नहीं दी, यहाँ भी डीसी ने इजाजत नहीं दी थी तो फिर के ले आए थे बनाने के लिए बुक्स ले आए हैं, तो वहाँ पे डीसी ने इजाजत नहीं दी। अच्छा, वो कौन कौन लोग इनको पता चल जाए ना, जैसे आसफ अलवी का नाम। देखिए ये आ तो गए किताबें लेके, लेकिन ये दरमियान में भाग गए, इतनी बुरी बात है। आए हो तो आखिरी दम तक हमारा साथ दो और यहाँ से आखिरी दम तक आखिरी नाराबाजी शुरू हो गई, लोग इतना मुझे दुख हुआ ये दरमियान में से गायब हो गए। यानी जब नाराबाजी हुई फिर चले गए। सबसे पहले आए हैं, मैं सबसे पहले मौजूद था 7:45। ये लोग सबसे पहले आए हैं और सबसे पहले भाग गए। ये लोग तो बड़ा देखे अप्रिशिएट तो उनको किया जा रहा है इस हवाले से कि आप किताबें लेके गए और ये बताया गया कि दज्जाली जो है वो भाग गया उनकी वजह से। करने वाले तो दूसरे एंड पे भी कर रहे हैं, जब दज्जाली तो आई नहीं है जी, वो कहाँ पे आए हैं? ये दरमियान में भाग गए, हमें वो मरते दम तक साथ रहे हैं। यहाँ पर नाम निहाद वकील ज़हरा की जरूरत नहीं है, यहाँ पर असल आपके जैसे मैं तो नहीं, मैं समझता कि मैं यहाँ पे बिल्कुल अपने हवाले से क्लियर करूँ। असल वकील ज़हरा ये हैं जो आपके सामने खड़े, जहाँ हलवे मांडो की बात हो वो वहाँ पे खड़े हो जाए आप लोग, और जहाँ पे जो है वो कुछ खर्च करना पड़े वहाँ पे कुछ भी नहीं। मैं कहता हूँ ये जो कहते हैं कि बीबी के नाम पे जान भी कुर्बान है और खुदा के लिए नाम तो कुर्बान करो अपना। इस दफा नहीं मुहर्रम पढ़ोगे तो क्या होगा, भेजो गिरफ्तारियां अदालत में। इसलिए नहीं है कि अपना जो ना क्यों नहीं आए तुम लोग, बातें तुम्हारी जो ना ये लोग जो कह रहे थे जी वो आपके साथ, अब देखें आप खड़े हो गए, अब तो मामला खत्म हो गया। कहाँ खड़े हैं बताओ,
آج پھر تاریخ تھی. باوجود آپ یہاں پہ آئے ہوئے ہیں, بیل بھی نہیں کروائی. آج ڈیٹ ہے, آج ریفرنس بن کے سیشن کورٹ چلا گیا, کل پھر ڈیٹ ہے, میں بھی پرسوں پھر ڈیٹ ہو. اب یہ کیوں نہیں آ رہے؟ لیکن ہماری کتنی بڑی نمائشی ہے اس قوم کی جو انہوں نے کروائی ہے. بالکل اس حوالے سے کہ اپنے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں جنہوں نے چیلنج کیا, اور تو پہلے 2 لاکھ دے رہا تھا, پھر کیا کرے خدا کے لیے ہماری شیعت کا جنازہ نہ نکالو. اور خام میں جو نا وہی لوگ ہیں گھٹیا قسم کے جو نا بونڈے قسم کے جو نا وہ یہ طریقہ کارنامہ جو نا وہ اس طرح کرے. خدا کے لیے اپنے آپ کو پہچانو. یہ صرف نمبر, میں اس لیے سامنے نہیں آنا چاہتا تھا کہ نمبر سکور کر رہے ہیں جی. اب بتائیں نمبر کو سکور تو بھی آگے کر لے. صرف اپنا اس دن اتنا یعنی تعصب گیا جی, آپ حیران ہوں گے کہ ان کی جو سوشل میڈیا ٹیم نے صرف ان کو دکھایا, انہوں نے کہا جی کہ امتیاز کاظمی صاحب, علمدار بخاری صاحب کدھر ہے, مقدس کاظمی کدھر ہے. یعنی اس قدر جو نا ایک حوالے سے تعصب برپا جائے. موجود ہے, ہر تاریخ پر موجود ہے, اور آپ جہاں پہ موجود ہونا چاہیے آپ وہاں پہ موجود ہیں. آپ ایک دفعہ پھر دوہرا دیجیے اب معاملہ کہاں تک پہنچا تاکہ جو نئے ہمارے شامل ہونے والے لوگ. آصف جلالی کی ریسنٹلی بیل دائر کی گئی ہے, 18 تاریخ کی جوڈیشل ریمانڈ کی. آج کل انہوں نے بیل دائر کی, آج نوٹسز ہوئے, آج کے لیے اس کو رکھا گیا. ہم یہاں پہ موجود ہیں, ہم عدالت میں پیش ہوئے, ہم نے درخواست کی اس کے اوپر آرگیو کرنے کے لیے. کسی وجوہات کی بنا پہ میڈم نے اس کو ویٹ میں رکھا. ویٹ میں رکھنے کے بعد اب دوبارہ جب ہمیں طلب کیا گیا, ہم عدالت میں گئے. انہوں نے, میڈم نے کہا کہ پرسنل ریزنز کی بنا کے اوپر میں اس کیس کو نہیں سننا چاہتی, اور ریفرنس بنا کے سیشن جج کے پاس ٹرانسفر کر دیا. اب سیشن جج کے پاس ہم نے پیش ہونا ہے, سیشن جج آگے مزید جس کو ریفر کرے گا ہم پھر اس کورٹ میں آگے پیش ہوں گے. آخر میں یہی کہوں گا کہ پہچانیے جو اصل وکیل زہرا ہیں, پہچانیے جو شعبہ باز آئے ہیں اور جنہوں نے یہ صرف فیک قسم کی جو نا وہ رویے روا رکھے ہیں. اور میں آپ کو بتاؤں, یہ اگر کہیں گے نا ہمیں پتہ نہیں ہے, ان کو میں جھوٹ نہیں بولنے دوں گا, پھر سب یہ بھی سن لیں. یہ اگر کہیں گے نا مجھے پتہ نہیں ہے, سب میں نے ان کے گروپ کے بندیوں کو آج کی پیشی کا میں نے بھیج بھی دیا تھا, ساتھ اپنا جو میسج بھی کیا, ساتھ فون بھی کر دیا کہ کل کو یہ نہ کہیں جی ہمیں پتہ نہیں. انتہائی افسوس کے ساتھ میں ایک اور بات بتانا چاہتا ہوں, ہمارے وکلاء کے اندر اتنی کثیر تعداد ہے اہل تشیع لائرز کی, لیکن ان جو نام نہاد جو وکیل حق زہرا بنے پھرتے ہیں نا, ان کے کہنے کے اوپر ہمارے وکلاء بھی آتے ہیں, اور وہ اس پیشی پہ آنے سے انکاری ہوئے ہیں. انہوں نے آنے سے انکار کیا کہ سامعین کرام, آپ نے ویڈیو کے اندر دیکھا کہ کس طرح شیعہ ذاکر جو ہیں ان کی چھترول کی جا رہی ہے, اور الحمدللہ یہ اہل سنت و جماعت کے لیے بہت بڑی خوشخبری ہے. اور ان قریب ڈاکٹر جلالی صاحب کی رہائی کی خبر آئے گی, انشاءاللہ وہ میدان میں اتریں گے اور یہ شیر دھاڑے مارے گا, اور یہ رافضی کتے دلے یہ نکل جائیں گے میدان سے, اور بھاگ کر ان کو منہ چھپانے کو جگہ نہیں ملے گی. الحمدللہ اہل سنت و جماعت حق پر ہیں اور انشاءاللہ حق کے ساتھ کھڑے ہیں. یہ ان کا پروپیگنڈا تھا شیعہ ذاکرین کا, جو کچہری میں آ کر ڈرامے بازی کرتے رہے, لیکن الحمدللہ ان کو اہل سنت و جماعت کے سامنے سر اٹھانے کی جرت نہیں ہوئی ہے. الحمدللہ ہم آج بھی حق پر قائم ہیں. اللہ رب العزت نے ہمیں عزت سے نوازا. اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے, مزید عزت عطا فرمائے. جیت اہل سنت و جماعت کی ہوگی. یہ شیعے جو ہیں منہ چھپا کر یہاں سے بھاگیں گے. اب کوئی شیعہ میدان میں اتر کر جواب دے اس بات کا کہ اب وہ آصف علوی کہاں ہے جو بڑا ڈرامے بازی کر رہا تھا, اور دوسرے شیعہ ذاکر کہاں ہیں. سب کے سب میدان چھوڑ کر بھاگ گئے ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں عزت سے نوازا ہے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.